بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ويا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات ويا دافع البليات ويا حل المشكلات أغثني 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 يا إلهي إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وبارك وسلم. फजीलत ये दुरूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में हज़रत शेख साले मूसा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को ऐसे वक़्त में तलकीन फरमाया जब उनका जहाज़ तूफ़ान में गिरा था। शेख साहब खुद फरमाते हैं कि जहाज़ डूबने लगा, मैं इसमें मौजूद था। इस वक्त मुझ पर गुनूदगी सी तारी हुई। इस हालत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे ये दुरूद सिखा कर हुक्म दिया कि जहाज़ वाले इसको 1000 बार पढ़ें। अभी 300 बार ही पढ़ा था कि जहाज़ ने निजात पाई। जज़्बुल क़ुलूब में शेख मोहम्मद अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाहि अलैहि फरमाते हैं कि इस दुरूद के पढ़ने से सारे मकासद दुनिया व आखिरत पूरे होते हैं और सारी मुश्किलें आसान होती हैं। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन साहिबित ताज वल मेवाज वल बुराकी वल अलमी दाफिल बलाई वल वबाई वल कहती वल मरदी वल अलमी इस्मुहु मक्तूबुम मरफूउम मशफूउम मनकूशुन फिल लौहि वल कलमी सय्यिदिल अरबी वल अजमी जिस्मुहु मुक़द्दसुम मुअत्तरुम मुतहहरुम मुनव्वरुन फिल बैति वल हरमी शम्सिद दुहा बद्रिद दुजा सदलिल उला नूरिल हुदा काफिल वरा मिस्बाहिद दुलम जमीलिश शियम शफ़ील मम साहिबिल जूदि वल करमी वल्लाहु वासिमुहु व जिब्रीलु खादिमुहु वल बुराक़ु मरकबुहु वल मिअराजु सफ़रु व फ़ौक़ सिदरतिल मुंतहा मक़ामुहु व क़ाब क़ौसैनि मतलूबुहु वल मतलूबु मक़सूदुहु वल मक़सूदु मौजूदुहु सय्यिदिल मुरसलीन ख़ातमिन नबिय्यीन शफ़ीइल मुज़निबीन अनीसिल गरीबीन रहमतिल लिल आलमीन राहतिल आशिक़ीन मुरादिल मुश्ताक़ीन शम्सिल आरिफ़ीन सिराजिस सालिकीन मिस्बाहिल मुक़र्रबीन मुहिब्बिल फ़ुक़राइ वल ग़ुरबाइ वल मसाकीन सय्यिदिस सकलैनि नबिय्यिल हरमैनि इमामिल क़िबलतैन वसीलतिना फिद दावैन साहिबि काब कौसैन महबूब रब्बिल मशरिक़ैन मुरब्बिल मग़रिबैन जद्दिल हसन वल हुसैन मौलाना मौला सकलैन अबिल क़ासिम सय्यिदना मुहम्मद इब्न अब्दिल्लाह नूरिम मिन नूरिल्लाह या अय्युहल मुश्ताक़ून बिनूरि जमालिही बलगल उला बिकमालिही कशफद दुजा बिजमालिही हसनत जमीउ ख़िसालिही सल्लु अलैहि व आलिहि व सल्लिमू तस्लीमन कसीरन कसीरन कसीरा। फजीलत
خشوع و خضوع نماک و توجہ اور پیار محبت کے ساتھ کثرت سے درود سلام پڑھو اور درود تاج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے لیے اکثیر ہے۔ عرض مند کو چاہیے کہ روز ماہ شب جمعہ بعد نماز عشاء پاک و صاف لباس پہن کر درود کو باوضو 70 بار پڑھ کر سو جائے اور 11 شب میں عمل کرے، انشاءاللہ عز و جل حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت سے شرف یاب ہوگا۔ افلاس رنج ظالم کے ظلم دشمنوں کے شر دور کرنے اور فراخی رزق کے لیے اس کا ایک چلہ شب کے وقت 41 مرتبہ پڑھنا مفید ہے۔